दोस्तों, आज हम इराक में मौजूद एक ऐसी जगह की ज़ियारत करने जा रहे हैं जहां हजरत अली के जनाजे के वक्त ऐसा मौजज़ा हुआ जिसे देखकर इंसान का ईमान ताज़ा हो जाता है। हम ऐसी मुक़द्दस जगह की ज़ियारत करने जा रहे हैं जहां हजरत इमाम हुसैन का सर मुबारक रखा गया, जहां हजरत इमाम हुसैन के ख़ानदान और बीबी ज़ैनब को कैद किया गया, जहां हजरत बीबी ज़ैनब सारी रात रोती रही, जहां हजरत इमाम हुसैन के सर पर दोबारा वार किए गए। वो कैसी जगह होगी जहां बीबी ज़ैनब सारी रात अपने भाई के सर को देखती रही। इसके साथ साथ ये भी बताएंगे हजरत अली का जनाजा किसने पढ़ाया, हजरत अली को किसने दफन किया, हजरत इमाम हुसैन का जनाजा किस खुशकिस्मत तरीन इंसान ने पढ़ाया। ये सब कुछ आज की इस वीडियो में बताया जाएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हजरत अली से मोहब्बत करने वाले कमेंट बॉक्स में सलाम अहले बैत सलाम या हुसैन जरूर लिख दें, शुक्रिया। हजरत इमाम हुसैन को शहीद करने के बाद बाकी मानदा खानदान को कैद कर लिया गया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों को बेपर्दा किया गया। इसके बाद उनको कूफा में ले गए। आगे आगे यजीद की फौज जश्न मनाती हुई जा रही थी और पीछे पीछे हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियां कैद होकर जा रही थी। फौजे यजीद के हाथों में शोहदाए करबला के लोगों के कटे हुए सर थे। करबला के मैदान में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान के सर जिस्म मुबारक 3 दिन तक बेगौरो कफन पड़े रहे। जब आस पास के लोगों ने मालूम किया कि फौज का पहरा कम हो गया है तो अब हम नहरे फरात से पानी भर कर लाते हैं। पास ही बनु असद का एक कबीला आबाद था जो नहर से पानी भरने के लिए आता था। इस कबीले की औरतें जब पानी भरने के लिए आई तो इन्होंने देखा करबला की जमीन पर बेशुमार जिस्म मुबारक बिखरे पड़े हैं। ये आलम देखकर वो औरतें रोते हुए अपने मर्दों के पास पहुंची और कहने लगी, ए रसूल अल्लाह का कलमा पढ़ने वालों, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान को करबला के मैदान में शहीद कर दिया गया। उनके जिस्म मुबारक करबला के मैदान में बिखरे हुए हैं। चलो आओ हम उनकी तदफीन करते हैं। कबीले के मर्दों ने यजीद के डर से इनकार कर दिया और कहने लगे कोई और आकर उनकी तदफीन कर देगा। कबीले की औरतें कहने लगी, तुम लोगों पर बड़ा ताज्जुब है जो अपने आप को मुसलमान कहते हो, जिस नबी का कलमा पढ़ते हो उनके खानदान के लिए ये मोहब्बत रखते हो। क्या हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आल से मोहब्बत की तलकीन नहीं की? अगर तुम नहीं जाते तो हम हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान को दफन करने के लिए खुद जाएंगी। इस बात पर कुछ मर्दों की गैरत जागी। चनाचे ये लोग करबला के मैदान में पहुंचे। जब आले रसूल के जिस्म मुबारक को देखा गया तो तमाम लोग सोच में पड़ गए, इनकी तदफीन कैसे की जाए। आखिरकार तमाम लोग इस नतीजे पर पहुंचे, सब लाशों को इकट्ठा करके एक बड़ा गड्ढा खोदकर उसमें सबकी तदफीन कर देते हैं। चनाचे ऐसा ही किया गया। जब तमाम शोहदा की तदफीन हो गई तो किसी ने कहा एक सहाबी रसूल की तदफीन बाकी रह गई जिनका नाम हबीब था, लिहाजा उनको अलहदा दफन किया गया। फिर आवाज देने वाले ने कहा एक और तदफीन बाकी है। चनाचे तमाम लोग वहां पर पहुंचे तो उन्हें एक बाजू नजर आया। जब थोड़ा सा और आगे गए तो दूसरा बाजू नजर आया। फिर सामने उन्हें अब्बास अलमदार का जिस्म मुबारक नजर आया। फिर हजरत अब्बास को उसी जगह दफन किया गया। लाखों करोड़ों सलाम हो अहले बैत पर और हजरत इमाम हुसैन पर और उनके जानशीनों पर। जिस बाजार में हम चल रहे हैं इसी बाजार में हजरत ज़ैनब ने कूफियों से कहा, ए मक्कार गद्दार कूफियों, खुदा तुम्हारे आंसुओं को खुश्क ना करे। तुम्हारी किस्मत में सिवाय खुदा की नाराजगी और दोजक के अजाब के कुछ ना हो।
تمہارے نصیب میں صرف رونا ہی لکھا ہے، ذلت تمہارا مقدر بن چکی ہے۔ تم نے ایسا کام کیا ہے کہ قریب ہے آسمان زمین پر آ جائے اور زمین پھٹ جائے۔ انہی گلیوں میں حضرت بی بی زینب نے کوفیوں کو ان کی اوقات یاد کروائی۔ کوفہ کی گلیوں میں دیا گیا ان کا خطبہ ایک منفرد مقام رکھتا ہے۔ بی بی زینب کا خطبہ سن کر ان کو ایسا لگا جیسے حضرت علی دوبارہ واپس آ چکے ہیں۔ پورا کوفہ اونچی اونچی آوازوں سے رو رہا تھا۔ اسی گلیوں میں جب حضرت زینب گزر رہی تھی تو ایک عورت نے حضرت زینب سے پوچھا، تم کس قبیلے سے ہو جو اس طرح تمہیں لے جایا جا رہا ہے؟ حضرت زینب نے کہا کہ ہمارا تعلق آل محمد سے ہے، جبکہ یہ لوگ ہمیں قیدی بنا کر لائے ہیں۔ وہ عورت جلدی سے گھر میں گئی، اس نے سروں کو ڈھانپنے کے لیے کچھ چادریں دی۔ انہی گلیوں میں حضرت زینب نے کہا، خاموش ہو جاؤ، اب رونے سے کیا فائدہ؟ تمہارے مردوں نے ہمارے مردوں کو قتل کر دیا۔ قیامت کے روز اللہ تبارک و تعالی تمہارے اور ہمارے درمیان فیصلہ کرے گا۔ دوستو، یہ وہی مقام ہے جہاں حضرت حسین کا سر مبارک لایا گیا۔ حضرت زینب نے اپنے بھائی کے سر مبارک کو دیکھ کر فرمایا، اے میرے جگر کے ٹکڑے، میں نے یہ گمان نہیں کیا تھا کہ ہمارا انجام یہ ہوگا، لیکن ہمارے مقدر میں یہی لکھا تھا۔ اسی جگہ بی بی زینب نے اپنے خاندان کے ساتھ رات گزاری۔ اسی جگہ ابن زیاد کے ہاتھوں میں حضرت امام حسین کا سر مبارک تھا۔ وہ جگہ آج بھی موجود ہے جہاں حضرت امام حسین کا سر مبارک پڑا رہا۔ کئی کتابوں میں لکھا ہے حضرت امام جعفر صادق اس جگہ آ کر رویا کرتے تھے، قربان جاؤں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان پر جن پر ظلم کے پہاڑ توڑے گئے۔ 17 رمضان کو جب حضرت علی کو شہید کیا گیا تو انہوں نے اپنے خاص لوگوں کو وصیت کی، میری تدفین کے سب امور رات کو سر انجام دینا۔ جب آپ کا جنازہ کوفے سے نجف کی طرف جانے لگا تو اسی مقام پر ایک ستون ہوا کرتا تھا۔ اس ستون نے رونا شروع کر دیا، یہاں تک کہ وہ ستون روتے روتے جھک گیا۔ حضرت علی کے کفن دفن کا انتظام حضرت حسن و حسین حنفیہ عبداللہ بن جعفر نے کیا، جبکہ جنازہ حضرت حسن نے پڑھایا۔ آپ کو کوفہ کے کسی علاقے میں دفن کیا گیا، قبر کو خفیہ رکھا گیا تاکہ خارجی قبر کی بے حرمتی نہ کریں۔ حضرت علی کی آخری وصیت یہ تھی، میں تمہیں دنیا کے چھوڑنے کی وصیت کرتا ہوں جو تمہیں چھوڑ دینے والی ہے۔ حالانکہ تم دنیا کو چھوڑنا پسند نہیں کرتے، کبھی بھی دنیا کی طرف راغب نہ ہونا، ہمیشہ حق کے لیے اپنی آواز کو بلند کرنا، دشمن کے مقابلے میں مظلوم لوگوں کی مدد کرنا، یتیموں کے معاملے میں خدا سے ڈرتے رہنا، نماز کے بارے میں اللہ سے ڈرنا کیونکہ نماز دین کا ستون ہے۔ خدا تم کو اپنی حمایت میں محفوظ رکھے۔ آخر میں آپ نے فرمایا، میں تم سب کو خدا کے سپرد کرتا ہوں۔